अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आरिफ काज़मी और आप देख रहे हैं सच टेलीविज़न का डिजिटल प्लेटफॉर्म। मोदी सरकार की जानिब से पाकिस्तान को एक बार फिर आलमी सतह पर तनहा करने की एक बड़ी कोशिश नाकामी से दोचार हो गई है। ख़ासतौर पर पाकिस्तान को ये जो क्रिकेट समेत जो खेलों के ये सरगर्मियों के हवाले से जो ज़ख्म माजी में भी भारत की जानिब से पहुँचाई जाती रही है, इस बार भी एक बड़ी कोशिश की गई मोदी सरकार की जानिब से कि पाकिस्तान को वो ज़ख्म पहुँचाई जाए और बड़े अरसे तक पाकिस्तान को खेलों की दुनिया से तनहा किया जा सके, खेलों की दुनिया से बाहर किया जा सके और पाकिस्तान के अंदर खेलों का कोई बड़ा इवेंट न हो। लेकिन इस बार भी मोदी सरकार को बहुत बड़ी नाकामी का सामना करना पड़ा। हुआ ये है कि जब एक ऐसे मौके पर जब पाकिस्तान के अंदर इंटरनेशनल क्रिकेट का एक बड़ा इवेंट होने जा रहा था, 3 मुल्की सीरीज़ जिसमें पाकिस्तान, श्रीलंका और ज़िम्बाब्वे की टीमें एक दूसरे से टकराने वाली थी और ये बड़ा अहम इवेंट था T20 सीरीज़ का। और इसमें श्रीलंकन टीम जो है वो पहले से ही पाकिस्तान पहुंची हुई थी और एक ऐसे मौके पर जब श्रीलंकन टीम यहां पर मौजूद है, लाहौरपिंडी के इस्लामाबाद की जो कचहरी में जो धमाका हुआ, उसके बाद एक हलचल सी मच गई और ये जो क्रिकेट का जो इवेंट है वो एक तरह से उसकी का इनकाद जो है वो ख़तरे से दो चार होने लगा। लेकिन अल्लाह का शुक्र है कि श्रीलंका की टीम ने भी बड़ी अक्लमंदी का मुजाहरा किया और पाकिस्तान की जानिब से भी और पाकिस्तान की सिक्योरिटी फोर्सेस की जानिब से भी इस हवाले से बड़े रैपिड किस्म के इकदाम किए गए, जिसके नतीजे में ये मोदी सरकार की ये जो कोशिश थी वो बहुत बुरी तरह नाकाम हो गई है। हुआ ये कि जब ये धमाका हो गया तो उसके बाद जब इन सिक्योरिटी वाले मामलात आ गए तो श्रीलंका की जो टीम है उनकी जो 8 खिलाड़ी थे उन्होंने कहा कि वो वतन वापस जाना चाहते हैं। लेकिन पाकिस्तान के वज़ीर दाखिला ने इस हवाले से प्रॉम्प्टली एक्शन किया। उन्होंने फर्स्ट तो ये काम किया कि एक तो इस टीम के श्रीलंकन टीम के कोच से, उनके जो चीफ सिक्योरिटी ऑफिसर से मुलाकात की और फिर श्रीलंकन सफ़ीर के साथ मुलाकात की और उनको रियासती सिक्योरिटी यानी फुल प्रूफ सिक्योरिटी, प्रेसिडेंशियल सिक्योरिटी देने का वादा किया गया। जिसके बाद हमने देखा कि श्रीलंकन की जो टीम है उनके तमाम खिलाड़ियों ने अपना ये फ़ैसला जो है वो वापस ले लिया और उन्होंने कहा कि हम पाकिस्तान के अंदर ये मैच खेलेंगे, क्योंकि आपको पता है कि श्रीलंकन टीम इससे पहले भी 2009 के अंदर भारतीय दहशतगर्दी का शिकार रही है, जब वो टेस्ट मैच खेलने के लिए लाहौर में मौजूद थी और अपने होटल से कज़ाफ़ी स्टेडियम की तरफ जा रही थी। तो उस दौरान भी उनकी बस पर हमला हो गया था और इसके नतीजे में 6 खिलाड़ी जो है वो ज़ख्मी हो गए थे। और उसके बाद हमने देखा कि बड़े अरसे तक पाकिस्तान के अंदर इंटरनेशनल जो क्रिकेट है वो नहीं खेला गया और पाकिस्तान जो है वो पाकिस्तान को दानिस्ता तौर पर इंटरनेशनल स्पोर्ट्स से बाहर कर दिया गया था। लेकिन अब की बार ये कोशिश मोदी सरकार की बड़ी नाकाम हो गई है और ये जो इवेंट है वो अपने वक्त पर तो नहीं होगा, उसको रीशेड्यूल कर दिया गया है, लेकिन ये इवेंट पाकिस्तान के अंदर होगा। और इसमें अब आपको बता दूं कि श्रीलंका की जो टीम है वो यहाँ पर मौजूद है और ज़िम्बाब्वे की टीम जो है वो भी पहुँच गई है। और अब ये जो मैच है, ये जो मैचेस है साथ जो मैचेस होने वाले हैं वो 18 तारीख से यानी नवंबर की 18 तारीख से उनको रीशेड्यूल किया गया है और ये फैसला हो गया है कि ये तमाम के तमाम मैचेस जो हैं वो रावलपिंडी क्रिकेट स्टेडियम के अंदर होंगे और फाइनल मैच भी रावलपिंडी क्रिकेट स्टेडियम के अंदर होगा। फुल प्रूफ सिक्योरिटी, उनको प्रेसिडेंशियल सिक्योरिटी मुहैया की जाएगी और ये इवेंट पाकिस्तान के अंदर होगा। और मोदी सरकार की ये जो कोशिश थी कि पाकिस्तान को खेलों की दुनिया से बाहर करने के हवाले से वो उसमें भारत को बुरी तरह नाकामी का सामना करना पड़ा। हमने देखा कि जो ही श्रीलंकन टीम की जानिब से ये कहा गया कि वो उनके जो 8 खिलाड़ी जो है वो वापस जाना चाहते हैं, तो उसके बाद से हमने देखा कि जो मोदी सरकार की जो गोदी मीडिया है उन्होंने शोर मचाना शुरू कर दिया कि पाकिस्तान के अंदर ये जो इवेंट हो रहा है ये ख़त्म हो रहा है और श्रीलंकन टीम जो है वो वापस जा रही है और पाकिस्तान खेलों की दुनिया से बाहर होने जा रहा है। ये शोर, ये गुलगुला, ये वहाँ पर उठना शुरू हो गया था कि ऐसे मौके पर श्रीलंका की जो टीम है उसने अपना ये अहम तरीन ऐलान करके भारत के जो गोदी मीडिया है उसको ऐसे उनके जो ज़ुबान को सी दिए हैं कि अब वो बिल्कुल खामोश हो गए हैं। बहरहाल ये जो मैचेस हैं अब 18 तारीख से शुरू हो जाएंगे और 29 तारीख को ये फाइनल जो है वो रावलपिंडी क्रिकेट स्टेडियम के अंदर ही खेला जाएगा और मोदी सरकार की ये कोशिश भी बहरहाल नाकाम हो गई है। बहुत अहम इवेंट है। इसके अलावा जो हमने देखा कि इंडिया के अंदर जो धमाका हो गया था लाल किला के करीब, उस धमाके के हवाले से भी बड़ी अहम किस्म की एक्टिविटीज़ इंडिया के अंदर हो रही है। ख़ासतौर पर मोदी ने अपने ज़ेर सदारत
بھارت کی جو کابینہ کمیٹی برائے سلامتی کا اہم ترین اجلاس گزشتہ روز بلا لیا تھا، جس میں امت شاہ تھے، مودی تھے، اور پھر ان کے جو اجیت دوول تھے، اور اس طرح جو اہم ترین کی جو سیکورٹی حکام تھے وہ اس کمیٹی کے اندر موجود تھے، اس اجلاس کے اندر موجود تھے۔ بہرحال اس اجلاس کے جو فائنڈنگ سامنے آئی ہیں وہ بڑے حیران کن قسم کی فائنڈنگ سامنے آئی ہیں۔ خاص طور پر یہ تو اس اجلاس کے اندر کہا گیا ہے کہ یہ جو دھماکہ ہوا تھا نئی دلی میں، یہ دہشت گردی کا واقعہ تھا، اور اس میں دہشت گردی کے عنصر کو انہوں نے شامل کر لیا ہے، لیکن اس حوالے سے انہوں نے پاکستان کا نام نہیں لیا۔ یہ بھی بہت بڑی بات ہے کہ پاکستان کا نام انہوں نے اس اجلاس کے اندر نہیں لیا، اور اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے یہ بھی اس اجلاس کے اندر کیا ہے کہ جو ہلاکتیں ہیں ان کے نقصانات کی جو تخمینہ ہے اس کے حوالے سے بھی کوئی تفصیل بیان نہیں کی گئی اس اجلاس کے اندر۔ بیان میں واقعے کو دہشت گرد حملہ کے بجائے دھماکہ اور بزدلانہ کارروائی قرار دیا گیا۔ یہ بھی ایک بہت بڑی بات ہے۔ آپ دیکھ لیجئے گا بھارت کے ان سٹیٹمنٹس کے اندر یہ جو تبدیلی آ رہی ہے، یہ بھی ایک بڑی تبدیلی ہے جس کا ہم آگے ذکر کریں گے۔ اس کے علاوہ اس اجلاس کے اندر یہ کہا گیا کہ بعض مقامات پر اس اجلاس کے اندر صرف تشدد کا واقعہ یا عمل تشدد کہا گیا۔ یہ بھی ایک بہت ہی اہم ڈیولپمنٹ ہے، خاص طور پر ایک ایسے ملک کی جانب سے جس نے ہمیشہ سے پاکستان کو الزام تراشی، پاکستان کے اوپر الزامات لگانے کا کوئی موقع ہاتھ سے جانے نہیں دیا ہے۔ اب کے بعد انہوں نے اپنے بیان کے اندر پاکستان کا نام تک نہیں لیا، اور دھماکے کے حوالے سے بھی انہوں نے بڑا محتاط رویہ اختیار کیا۔ کابینہ کمیٹی نے محض اتنا کہا کہ تفتیش جاری ہے اور مجرموں، سلوکاروں اور سپانسرز کی نشاندہی کی جا رہی ہے، جس سے ظاہر ہوتا کہ ابھی تک کوئی حتمی نتیجہ اخذ نہیں کیا گیا۔ سفارتی جو ماہرین ہیں وہ اس حوالے سے اس بیان کو دو امکانات کے طور پر دیکھ رہے ہیں۔ ایک یہ کہ جو بھارت کے اندر جو انتخابی سیاست ہے اس کے حوالے سے کوئی گین حاصل کرنے کے لیے کوئی یہ سٹیج کوئی ڈرامہ ہو سکتا ہے، اور دوسرا یہ کہ بھارت کی جو ریاستی دہشت گردی کے شکار جو مختلف گروہ ہیں ان میں سے کسی کی کارروائی بھی ہو سکتی ہے۔ یہ دو مختلف چیزیں انہوں نے کہا ہے۔ بہرحال اس بیان کو، یہ جو اعلامیہ جاری کیا گیا ہے کابینہ کی قومی سلامتی کا، اس کو انتہائی حیرت انگیز قرار دیا جا رہا ہے، خاص طور پر سفارتی ذرائع کی جانب سے، سفارتی تجزیہ کاروں کی جانب سے، دفاعی تجزیہ کاروں کی جانب سے، اور سفارتی ماہرین ہیں ان کی جانب سے، کہ بھارت کی یہ سوچ ہے اس کے اندر یہ ایک بہت بڑی تبدیلی ہو سکتا ہے۔ لیکن ساتھ ساتھ انہوں نے یہ بھی خبردار کیا ہے کہ یہ جو سوچ ہے بھارت کی، اس میں کوئی تبدیلی بھی آ سکتی ہے، اس میں انہونی بھی ہو سکتی ہے، یہ عارضی بھی ثابت ہو سکتا ہے بھارت کا جو رویہ ہے، کیونکہ انہوں نے یہ کہا ہے کہ تحقیق کا عمل جاری ہے، تو اس عمل کو لے جا کر کہیں نہ کہیں کسی موقع کے اوپر دوبارہ سے اس کو موڑ کر وہ پاکستان کی طرف موڑ بھی سکتے ہیں۔ اس پر یہ کہا جا رہا ہے کہ مودی سرکار کے اوپر کوئی اعتبار نہیں کیا جا سکتا ہے۔ بہرحال یہ بھی ایک بہت بڑی مودی سرکار کی ناکامی ہے کہ اپنے ملک کے اندر ہونے والے ایک اتنے بڑے ایونٹ کو روکنے میں ناکام ہو گئے۔ اچھا، اس کے علاوہ اس دھماکے کے حوالے سے ایک اور بڑی ڈیولپمنٹ یہ ہوئی ہے کہ جو دلی پولیس ہے جو کہ تحقیقات جو کر رہی، اس نے دو چیزیں انہوں نے بتایا ہیں۔ ایک یہ کہ اس دھماکے کے انہوں نے کہا کہ جو ہینڈلرز تھے، جو دھماکے کے جو ملزمان تھے، انہوں نے ترکیہ اور کندہار سے اور ننگرہار سے انہوں نے تربیت حاصل کی، اور وہاں سے وہ نئی دلی آئے اور انہوں نے یہ کارروائی عمل میں دے دی۔ یہ دو ممالک کو انہوں نے مورد الزام ٹھہرایا کہ ان کی سرزمین بھارت کے خلاف استعمال ہو گئی، لیکن اس حوالے سے ترکی کی جانب سے انتہائی سخت ترین کا ایک سٹیٹمنٹ سامنے آیا ہے۔ ترکی نے کہا ہے کہ یہ جو بھارت کی جو میڈیا کی جانب سے، میڈیا آؤٹلیٹس کی جانب سے جس طریقے سے ترکیہ کی سرزمین کو اس دھماکے کے حوالے سے ملوث کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، اس میں کوئی صداقت نہیں ہے۔ یہ ایک جھوٹا بیانیہ جو ہے وہ کریٹ کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے، جس کا نتیجہ دونوں ممالک کے درمیان تعلقات کی خرابی کی شکل میں سامنے آ سکتا ہے۔ تو یہ ایک بڑی ڈیولپمنٹ ہے کہ ایک طرف جو کابینہ کی قومی سلامتی ہے وہ یہ کہہ رہی ہے کہ یہ دھماکہ ضرور ہے، یہ دہشت گردی کا واقعہ ضرور ہے، لیکن اس کے حوالے سے کوئی انہوں نے تحقیقات کی بات کی ہے کہ تحقیقات جاری ہیں، اور دوسری طرف دلی پولیس جو ہے وہ برملا اظہار کر رہی ہے کہ اس کے جو ملزمان تھے وہ ترکیہ سے اور ننگرہار سے، یعنی افغانستان سے وہاں پر آئے تھے۔ بہرحال یہ ایک بہت بڑی ڈیولپمنٹ ہے۔ اس کے حوالے سے ہمارے نظریں ہیں یہ دونوں واقعات کے حوالے سے، اس کے حوالے سے جو بھی نئی ڈیولپمنٹ سامنے آتی رہے گی انشاءاللہ ہم آپ سے شیئر کرتے رہیں گے۔ یہاں بس نہیں، اللہ حافظ۔